अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, सुबह बख़ैर। नई सुबह, नया दिन आपकी ज़िंदगी को रोशन करे, बहारें लाए आपकी ज़िंदगी में। प्यारे बच्चों, जमात दहम के उर्दू निसाब का आज जो सबक हम देखने जा रहे हैं वो दरअसल ख़ुतूत पर मबनी है, जिसके मुसन्निफ़, जिसके अदीब, जिसके मकतूब निगार मिर्ज़ा गालिब है, जो हर ज़माने में गालिब रहे हैं और रहेंगे। तो प्यारे बच्चों, इंशाल्लाह आज हम सफ़ा नंबर 56 पर मिर्ज़ा गालिब से भी मुलाक़ात करेंगे और ख़ुतूत के बारे में भी कुछ तफसीली मालूमात लेंगे। ख़ुतूत मिर्ज़ा गालिब के लिखे हैं। आइए सबसे पहले हम देखते हैं पहली बात। एक ज़माना ऐसा भी था कि दूर दराज मकामात पर संदेशे पहुंचाने के लिए कबूतरों का इस्तेमाल किया जाता था। ये ज़माने को हमने तो नहीं देखा, इस ज़माने में नहीं देखा, लेकिन इस ज़माने में उस ज़माने की बातें हमने अक्सर सुनी है कि पैगाम रसानी के लिए कबूतर ज़रिया थे। अब आपको मैं एक छोटी सी मिसाल देती चलूँ। इस इलेक्ट्रॉनिक दुनिया में, इस मीडिया में, इस टेक्नोलॉजी के ज़माने में भी ट्विटर वगैरह पर एक परिंदे की निशानी दी जाती है, अलामत दी जाती है, फाख्ता अमन का जो परिंदा माना जाता है, तो वो परिंदे के ज़रिए पे पैगाम पहुंचाने की बात हमें समझाई जाती है। बताया जाता है कि किस तरह से हम पैगाम पहुंचाते थे, वो अलामती तौर पर समझाने की कोशिश की जाती है। तो कबूतर, फाख्ता वगैरह ये ऐसे परिंदे थे, ख़ास तौर पर कबूतर का जिक्र आता है, जो पैगाम रसानी के लिए कारिंदे बने हुए होते थे। कागज़ के पुर्ज़ों पर लिखा हुआ मुख्तसर सा पैगाम कबूतर के पैरों में बांध कर उड़ा दिया जाता था, जिसे वो मंजिल मकसूद तक पहुंचा आता। जब डाक का निज़ाम कायम हुआ तो ख़ुतूत को अहमियत हासिल हुई। पहले ज़माने में क्या होता था, छोटी सी चिट्ठी या छोटा सा पैगाम लिखकर कबूतर के पैरों पर बांध दिया जाता था और कबूतर ट्रेंड किए हुए होते थे, तरबियती होते थे, तरबियत दी हुई होती थी, तरबियत याफ्ता होते थे। तो वो जो कबूतर होते थे, जिसको भी हमें पैगाम देना होता था, उन तक वो पैगाम मंजिल मकसूद तक वो पहुंचा दिया करते थे। फिर धीरे धीरे क्या हुआ, डाक का निज़ाम कायम हुआ और फिर डाक की वजह से, पोस्ट की वजह से, पोस्ट ऑफिस की वजह से किताबत की भी सहूलत होने लगी, साथ में ख़ुतूत की अहमियत बढ़ने लगी और इस तरह से डाकिये वगैरह की मदद से ख़ुतूत को एक जगह से दूसरी जगह ले जाना आसान हुआ। हमारे ज़माने में इंटरनेट, टेलीफोन की सहूलियत के सबब ख़ुतूत का रिवाज ख़त्म सा हो गया है। एक हकीकत है, क्योंकि आज हमारे ज़माने में हम लोग लिखने के काम को बहुत ज़्यादा उकता देने वाला, बोरियत वाला समझने लगे हैं, क्योंकि जितना ज़माना तरक्की करता गया उतनी सहूलतें हमारे सामने आती चली गई। जब हमारे सामने ईमेल बॉक्स है, हमारे सामने मैसेज बॉक्स है, इंडेक्स बॉक्स है, तो फिर हम कागज़ पर तहरीर क्यों करने लगे। इसीलिए यहाँ पर ख़ुतूत का जो रिवाज था वो ख़त्म सा हो गया। ताहम अदबी खूबियों के सबब मकतूब निगारी हमारे अदब का हिस्सा बनकर रह गई है। कुछ ऐसे ख़ुतूत हैं जो हमारे निसाब के लिए अदबी हिस्सा बनकर रह गए हैं। आइए बच्चों, अब हम जान पहचान करते हैं मिर्ज़ा साहब से। देखिएगा, पिछले 2-3 दिन पहले इसी माह में यानी दिसंबर में ही आपकी यौम विलादत थी, यानी मिर्ज़ा गालिब 27 दिसंबर 1797 को आगरे में पैदा हुए। 5 साल की उम्र में उनके वालिद अब्दुल्ला बेग फौत हो गए, यानी इंतकाल कर गए। उनके जो चचा थे उनका नाम था नासिरुल्लाह बेग। उन्होंने ही गालिब साहब की परवरिश की। गालिब ने इब्तिदाई तालीम आगरे में हासिल की। 15 साल की उम्र में वो दिल्ली मुंतकिल हो गए। और एक बात मैं आपको बताती चली जाऊं कि गालिब को बचपन ही से ज़ौक़ शायरी था। बचपन ही से उनकी जो तबीयत थी शायरी की तरफ माइल करती थी, वो शायराना मिजाज रखते थे। 1854 में वो ज़ौक़ के इंतकाल पर मुग़ल बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र के उस्ताद मुक़र्रर हुए। हमारे मुल्क के, हिंदुस्तान के जो आखिरी बादशाह थे, आखिरी ताजदार थे बहादुर शाह ज़फ़र, उनके जो उस्ताद थे मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़, उनके इंतकाल के बाद गालिब को ये शर्फ हासिल हुआ था कि वो बादशाह के उस्ताद बन गए थे। मिर्ज़ा गालिब ने अगरचे अपने
اردو کلام کے سبب شہرت حاصل کی، مگر انہوں نے فارسی میں بھی بلند پائے کی شاعری کی ہے۔ ابتدائی کلام اگر ہم دیکھتے ہیں تو غالب کا فارسی ہی میں نظر آئے گا، لیکن بعد میں انہوں نے اردو پر طبع آزمائی کی، اردو میں طبع آزمائی کی اور غالب بن کر رہ گئے۔ غالب نے مکتوب نگاری میں اپنی الگ راہ نکالی ہے، یعنی انہوں نے اپنی الگ پہچان بنائی ہے مراسلہ نگاری یا مکتوب نگاری میں۔ انہوں نے خطوط نگاری کے ذریعے جو ہے روایتی اور رسمی انداز کو بالکل ترک کر دیا ہے اور خط کو بے تکلف گفتگو اور شخصی جذبات کے اظہار کا ذریعہ بنایا۔ اگر ہم غالب کے خطوط پڑھیں گے یا ہم سنیں گے تو یوں محسوس ہوتا ہے گویا غالب ہم ہی سے بات کر رہے ہیں، ہم ہی سے مخاطب ہیں، ورنہ روایتی انداز میں اگر ہم دیکھیں تو عام طور پہ خطوط میں کیا ہوتا تھا، خیر و عافیت معلوم کی جاتی تھی، اپنی بتائی جاتی تھی، پھر مقصد جو ہوتا تھا، مضمون جو ہوتا تھا اسے تحریر کیا جاتا تھا، لیکن غالب نے اس طریقے کو بالکل بھی نہیں اپنایا، بلکہ انہوں نے اپنا ایک الگ مقام بنایا ہے مکتوب نگاری میں، بلکہ ان کا ایک انفرادی مقام ہے، ان جیسا مقام کسی اور نے ویسے نہیں بنایا جیسے غالب نے بنایا تھا۔ دوسری بات، غالب کے خطوط پڑھنے کے بعد یوں لگتا ہے گویا ہم خط نہیں پڑھ رہے ہیں یا ہم خط نہیں سن رہے، بلکہ ہمارے ساتھ مکالمہ کیا جا رہا ہے، بات چیت کی جا رہی ہے۔ مکتوب نگاری میں غالب کے خطوط کو اعلیٰ درجہ حاصل ہے۔ ذیل میں ان کے مختلف موضوعی خطوط دیے جا رہے ہیں۔ ان کے اردو خطوط کا جو مجموعہ ہے وہ آپ کو بہت یاد رکھنا ہے، اس لیے یاد رکھنا ہے کہ اس کا نام ہے اودھ ہندی۔ غالب کے خطوط کے مجموعے کا نام ہے اودھ ہندی، ان کے نام سے مشہور ہے، اور 1868 میں اور دوسرا مجموعہ آیا منظر عام پر جسے اردو معلیٰ کا نام دیا گیا۔ اردو معلیٰ ان کی وفات کے بعد شائع ہوا تھا۔ مرزا غالب نے 15 فروری 1879 یہاں پر بتایا گیا 1869 15 فروری 1869 کو دہلی میں وفات پائی۔ وہ پیدا ہوئے تھے 27 دسمبر 1797 میں اور 15 فروری 1869 میں دہلی میں وفات پائی۔ اب ہمارے نصاب میں جتنے ہم نے خطوط دیکھنے ہیں وہ 3 قسم کے خطوط دیے گئے ہیں۔ سب سے پہلا خط جو ہے تہنیتی خط ہے، جبکہ دوسرا خط تجارتی ہے اور تیسرا خط جو ہے تعزیتی خط ہے۔ تو ہم یہاں پر دیکھتے ہیں یہ جو خطوط ہے ان کے بارے میں، مطلب یہ خط کس کے لیے لکھے گئے ہیں، تھوڑا سا ان کے بارے میں ہم جان پہچان کر لیں۔ تو پہلا جو خط ہے تہنیتی خط وہ منشی عبداللطیف صاحب کے نام پر ہے۔ غالب کے عزیز دوست منشی نبی بخش حقیر کے بیٹے تھے۔ منشی عبداللطیف جو ہے غالب صاحب کے دوست کے بیٹے تھے جن کا نام تھا نبی بخش حقیر۔ اس دوستانہ رشتے کی وجہ سے غالب کو حقیر کے اہل خانہ کا بڑا خیال رہتا تھا۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں جب دوستی نبھاتے ہیں تو پھر ان کے گھریلو معاملات میں بھی وہ بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں، بہت زیادہ اپنے فرض سمجھ کر ذمہ داریاں نبھانے لگتے ہیں۔ تو غالب کے عزیز دوست کے بیٹے تھے منشی عبداللطیف صاحب، تو ان کے گھر کے اہل خانہ کے، ان کے اولاد کے لیے بھی یہ بہت زیادہ فکر مند رہتے، ان کے لیے ہمہ وقت ان کا خیال رکھنے کے لیے تیار رہتے۔ اس لیے جب عبداللطیف کے یہاں لڑکا پیدا ہوا تو غالب نے تہنیتی خط لکھا۔ تہنیتی خط یعنی کہ مبارکباد کے لیے خط لکھا گیا تھا غالب کے ذریعے۔ اس کے بعد منشی شیو نارائن آرام کے بارے میں دیکھتے ہیں۔ غالب کے دوستوں میں سے تھے مرزا ہرگوپال تفتہ اور آرام۔ مرزا ہرگوپال تفتہ اور آرام نے غالب کے خطوط مرتب کرنے کے لیے ان سے اجازت چاہی تھی، مگر انہیں سختی سے منع کر دیا گیا تھا۔ غالب نہیں چاہتے تھے کہ ان کے خطوط کی تشہیر ہو، وہ اپنے ذاتی تجربات، ذاتی جذبات و احساسات کو خط کے ذریعے لکھا کرتے تھے، بتایا کرتے تھے۔ جب ان کے دوست جن میں سے مرزا ہرگوپال تفتہ اور آرام، ان لوگوں نے غالب سے جب اجازت چاہی تھی کہ ہم آپ کے خطوط کو مرتب کرتے ہیں، تب غالب نے خود منع کر دیا تھا۔ غالب اپنا پتہ غالب دہلی لکھوانا چاہتے تھے، مگر آرام غالب کا مکمل پتہ لکھتے تھے، اس لیے آرام کے خطوط انہیں سوری طور پر پسند نہیں آتے تھے۔ دیکھیے یہاں پر غالب اپنی پہچان کچھ الگ بتانا چاہتے تھے، خاص طور پر غالب جو ہے اپنا جو پتہ ہوتا ہے نا، جب چھپاتے ہیں تو وہاں پر پتہ دینا ہوتا ہے، اس میں غالب کیا کرتے تھے، اپنے پتے میں وہ دہلی لکھوانا چاہتے تھے، لیکن
जो आराम साहब थे उनके दोस्तों में से, वो गालिब का मुकम्मल पता लिखते थे, जो कि बिल्कुल भी गालिब को पसंद नहीं आता था। आराम का अपना प्रेस था जहाँ गालिब की किताबें शाये होती थी। आराम साहब जो थे खुद प्रेस करते थे, छपाई खाना था, वहीं पर गालिब की किताबें वो छपवाया करते थे। तो यहाँ पर हमने पहली बात के ज़रिए ख़त की अहमियत को समझा, फिर गालिब से हमने मुलाकात की। इसी के साथ हमने मुंशी अब्दुल लतीफ़ साहब और मुंशी शिव नारायण आराम के बारे में भी कुछ जानकारी हासिल की है। तो अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज हम सिर्फ पहला ही ख़त पढ़ेंगे। पहला ख़त मुंशी अब्दुल लतीफ़ साहब के नाम पर है। आइए देखते हैं हम पहला ख़त। बनाम मुंशी अब्दुल लतीफ़। हमने देखा था कि गालिब के जो अज़ीज़ दोस्त थे नबी बख्श हक़ीर, उनके बेटे रहे हैं। इनके यहाँ बेटा पैदा होता है, यानी अब्दुल लतीफ़ साहब के यहाँ जब औलाद होती है तो उसे मुबारकबाद देने के लिए ये ख़त तहरीर किया गया है। देखते हैं हम गालिब का अंदाज़ तकल्लुम क्या है। बरखुरदार नूर चश्म अब्दुल लतीफ़। अब हम रिवायती अंदाज में अगर देखते हैं तो ख़त लिखने का तरीक़ाकार बिल्कुल मुख्तलिफ है। हम वहाँ पर पता देखेंगे, वहाँ तारीख़ देखेंगे, वहाँ पर अलक़ाब देखेंगे, वहाँ पर हम दुआ कलमात देखेंगे, सलाम आदाब वग़ैरह वग़ैरह देखेंगे। लेकिन गालिब ने इन सब चोचलों को, इन सब रिवायती तरीक़ों को, रस्म व रिवाज को बालाए ताख़ रखते हुए बराह रास्त गुफ्तगू शुरू की है। देखिए, कहते हैं बरखुरदार नूर चश्म अब्दुल लतीफ़। बरखुरदार बेटे के लिए इस्तेमाल हो रहा है और नूर चश्म आँखों का नूर, चूँकि बहुत अजीज़ दोस्त के बेटे हैं इसीलिए ख़ुद की बेटी की तरह वो मुखातिब कर रहे हैं। देखिएगा अंदाज़ तकल्लुम इनका। बात हुआ है दवाम दौलत व तूले उम्र। मालूम करे कि भाई साहब के कहने से मालूम हुआ कि तुम्हारे यहाँ बेटा पैदा हुआ। बहुत मुझको खुशी हुई। अल्लाह ताला तुमको मुबारक करे और तुमको तुम्हारे बाप के साए अतूफ़त और उसको तुम्हारे ज़िले राफत पे सलामत रखे। इसकी औलाद तुमको दिखलावे। तुम जो नाम रखो इससे मुझको इत्तला देना। मैं चाहता हूँ कि कोई नाम ऐसा मिले कि जिसके आदात से साले विलादत ज़ाहिर हो। बद्दुआ। मसला दोशंबा 10 मार्च 1851। असदुल्लाह। आइए अब हम यहाँ पर इस ख़त को समझने की कोशिश करते हैं। गालिब ने मुंशी अब्दुल लतीफ़, जिसको वो बेटे की हैसियत से मोहब्बत रखते हैं, जिससे और जिसको बेटे का दर्जा देते हैं, दुआ या कलमात के बाद कहते हैं कि बाद दुआए दवाम दौलत, यानी हमेशा मालदार रहने की दुआ दे रहे हैं। दवाम दौलत व तूले उम्र लंबी उम्र की दुआ दे रहे हैं या उम्र दराज होने की दुआ दे रहे हैं। फिर कहते हैं मालूम करें कि, यानी आपको मालूम हो कि ये ख़त मैंने किसकी वजह से लिखा है। मालूम करें, मैं तुमको मालूम करने के लिए बताता हूँ कि मुझको तुम्हारे वालिद के ज़रिए मालूम हुआ, जिसको मैं भाई साहब कहता हूँ, कि तुम्हारे यहाँ बेटा हुआ। मुझको बहुत खुशी हुई। चूँकि ये रिश्ते में चचा ताया जैसी हैसियत रखते हैं, इसीलिए खुशी का इजहार करते हुए कहते कि मुझे बहुत खुशी हुई और अल्लाह ताला तुमको बहुत मुबारक करे, तुम्हारी औलाद तुम्हारे हक़ में मुबारक साबित हो और तुमको तुम्हारे बाप के साए अतूफ़त, यानी यहाँ पर औलाद के हक़ में भी दुआ दे रहे हैं और इनके वालिद को, यानी ख़ुद अपने दोस्त के लिए भी दुआ करते हुए कहते हैं कि अल्लाह ताला तुम्हारे बाप का साया तुम पर हमेशा मोहब्बत व शफ़क़त का बाकी रखे। उसके बाद कहते हैं कि ज़िले राफत में सलामत रखे, यानी ज़िल के माने साए के होते हैं, जैसे हम ज़िले लाही भी कहते हैं। ज़िल के माने साए के होते हैं, राफत के माने होते हैं मेहरबानी के। हमेशा तुम्हारे ऊपर उसका साया मेहरबान क़ायम रहे। इसकी औलाद तुमको दिखलावे। अब देखिए, ये साया अतुफ़त और उसको तुम्हारे ज़िले रफ़त में, तुम्हारे वालिद का साया तुम पर हमेशा क़ायम रहे और तुम्हारा साया तुम्हारी औलाद पर क़ायम रहे। दोनों को दुआ दे रहे हैं। उसके साथ ये भी दुआ देते हैं कि तुम्हारी औलाद की औलाद तुम देखो, यानी कि तुम्हारी उम्र दराज हो, तुम्हारी उम्र लंबी हो। तुम जो भी नाम रखोगे, क्योंकि हमारे पास ये तरीक़ा है, हमारे पास ये है मामला कि औलाद का नाम वालिद रखते हैं। वालिद यानी कि बाप का ये बेहतरीन तोहफ़ा माना जाता है औलाद के लिए। तो यहाँ पर गालिब कहते हैं कि तुम जो कुछ भी नाम रखो उससे मुझको आगाह करना, एक ख्वाहिश का इज़हार कर रहे हैं। देखा जाए तो यहाँ पर
وہ اپنے پوتے کے لیے خواہش مند ہے نام خوبصورت رکھنے کے لیے، اور کہتے ہیں کہ مجھے اطلاع دینا، اور پھر یہ بھی کہتے ہیں کہ میں چاہتا ہوں کہ کوئی ایسا نام ہو جس کے اعداد سے ایسا پہلے زمانے میں ہوا کرتا تھا، بازیچہ بناتے تھے نام وغیرہ، اس میں دیکھ کر کے رکھا جاتا تھا، طریقہ تھا ستارے وغیرہ کو دیکھ کر کے ان کی گردش کے اعتبار سے نجومی کی مدد سے نام رکھے جاتے تھے۔ تو یہاں پر اسد اللہ خان صاحب کہتے ہیں کہ جب بھی تم نام رکھو گے مجھے آگاہ کرنا، میری یہ خواہش ہے کہ تم ایسا نام رکھو جس میں سال ولادت بھی ظاہر ہو، نام کے جو اعداد و شمار ہیں اس کو اگر ملائے تو جس سال تمہارا بیٹا ہوا ہے، تمہاری اولاد بھی ہے، وہ سال کا بھی اظہار ہو جائے، وہ سال بھی معلوم پڑ جائے۔ پھر مراسلہ یعنی کہ خط لکھنے والا، جس طرح سے ہم مکتوب نگار کہتے ہیں، یہ خط لکھا گیا ہے، مراسلہ یعنی کہ خط لکھا گیا ہے دوشنبہ یعنی پیر کے دن 10 مارچ 1861 کو۔ کس کی طرف سے؟ عرض کے معنی کی طرف سے آئیں گے، یعنی اسد اللہ خان صاحب کی طرف سے یہ خط لکھا گیا۔ تو الحمدللہ ہم نے خطوط میں سے پہلا خط جو کہ تہنیتی ہے یعنی مبارکباد پیش کرنے والا خط ہے، بنام منشی عبداللطیف صاحب کے نام پر لکھا گیا یہ جو خط تھا یہ دیکھا۔ انشاءاللہ ہم دیگر 2 خطوط اگلے لیکچر میں دیکھتے ہیں، تب تک کے لیے آپ اس خط کو دوبارہ پڑھیے، سمجھنے کی کوشش کیجیے۔ پھر ملاقات ہوتی ہے اگلے لیکچر میں اگلے خطوط کے ساتھ، اگلی سرگرمی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔